बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। 190 मिलियन पाउंड यानी अल-कादर ट्रस्ट केस, इस केस की आज बात करेंगे। इस केस में अहम पेशरफ्त हुई है। पिछले दिनों मैंने आपको बताया था और उससे मुतल्लिक एक तफसीली वीडियो आपको देंगे कि जो रेफरेंस है, बुनियादी तौर पर जो रेफरेंस है इमरान खान, बुशरा बीबी और दीगर मुलजमान के खिलाफ, वो रेफरेंस है क्या, कितना मजबूत है, कितने मजबूत उसमें सबूत एविडेंस हैं, और क्या ये कन्विक्शन हो सकती है या नहीं हो सकती। इस सारे तनाजुर में जो है वो हम तफसील से बात करेंगे। हमने पिछले दिनों जो सीनियर सहाफ़ी हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, सोहेल रशीद साहब, उन्हीं के साथ बैठकर दोबारा प्रोग्राम करेंगे। पूरा जो रेफरेंस है, पूरा जो केस है, पूरी जो बुक है केस की, उस पर बात करेंगे। आज की जो समात है इस पे मैंने आपको ये बताना है कि जो नई डेवलपमेंट हुई है, 190 मिलियन पाउंड केस और अलकादर ट्रस्ट केस, इस केस में अब फर्दर होना क्या है। इस केस में जज मोहम्मद बशीर जो है वो उन्होंने तफसीली फैसला जो है वो जारी किया है। इसमें ये दूसरा केस है जिसकी अब जो है वो समातें जेल में होंगी, मतलब जो अडयाला जेल है वहाँ पे भी होंगी। इससे कबल साइफर केस की समात जो है वो जेल में चल रही है। तो ये 190 मिलियन पाउंड केस है इमरान खान और जो दीगर मुलजमान हैं, शहजाद अकबर हैं, जुल्फ़ी बुखारी हैं, इसमें मलक रियाज हैं, अली रियाज मलिक हैं, बुशरा बीबी हैं। इन तमाम के खिलाफ एक बैरिस्टर हैं, नसीम आई थिंक। तो इन तमाम के खिलाफ बाकायदा तौर पर अब इस केस का ट्रायल जो है वो शुरू हो गया है। अदालत ने ये कहा है कि जो नोटिस जारी हुआ है 6 दिसंबर के लिए, मतलब ये नोटिस जारी हुआ है कल के लिए। कल जो मुल्ज़मान हैं उनको, क्योंकि रेफरेंस जब फाइल होता है तो रेफरेंस दायरी के बाद मुल्ज़मान की तलबी होती है, मुल्ज़मान की तलबी के बाद प्रोसेस होगा। पहले तमाम की हाज़िरी यकीनी बनाई जाती है, उस हाज़िरी यकीनी बनाए जाने के बाद प्रोसेस आगे शुरू होता है। तो इसमें प्रोसेस आगे क्यों नहीं बढ़ सकेगा, इस पे मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ कि क्या टेक्निकलिटीज़ हैं, क्या इसमें जो है वो रुकावटें हैं जो इस केस को बहुत जल्द आगे जो है वो बढ़ाने में रुकावट होंगी। तो इसमें जज मोहम्मद बशीर साहब ने जो 6 दिसंबर को इमरान खान, बुशरा बीबी, शहजाद अकबर, जुल्फ़ी बुखारी, मलक रियाज, अली रियाज मलिक और बैरिस्टर जो हैं इसमें जो अक्यूज़ हैं, इन 7 जो मुल्ज़मान हैं इनको 6 दिसंबर को अदालत के सामने प्रोड्यूस करने या तलब किया है। इनको जो, मतलब क्या, इमरान खान जो है वो जेल में है तो उनको प्रोड्यूस करने और बाकियों को तलब किया गया है। तो इसमें जो बुनियादी पॉइंट है वो ये है कि जो मफरूर मुल्ज़मान है, शहजाद अकबर, जुल्फ़ी बुखारी, मलक रियाज, अली रियाज मलिक और बैरिस्टर जो है, 5 लोग जो है उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। इमरान खान और बुशरा बीबी, इमरान खान को जेल से और बुशरा बीबी खुद पेश होंगी क्योंकि वो ज़मानत पे भी हैं इस केस में। उनको जो है वो तलब किया गया है। जेल समात करेंगे ये जज मोहम्मद बशीर इस केस की भी। अब ये केस भी उसी तरह आगे बढ़ेगा जिस तरह जो साइफर केस है जेल में उसकी समातें होती हैं। और इसका जो एक सफ़े का तहरीरी ऑर्डर जो है वो जारी किया है जज मोहम्मद बशीर ने। इसमें जो जज ने जो तफसीलात लिखी हैं उसमें यही है कि रेफरेंस जो है वो इस केस में दायर हो चुका है। इसमें नॉन बेलेबल वारंट्स जो है वो जारी किए गए हैं। ट्रायल प्रोसीडिंग्स के हवाले से अदालत ये कहती है कि ये अडयाला जेल में होंगी, और इसके हवाले से या फिर जहाँ पे जो मुलज़म जो है वो गिरफ्तार हैं या कैद उनको रखा हुआ है। और इसमें 14 नवंबर का जो नोटिफिकेशन है ये फेडरल गवर्नमेंट का, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस का, उसका हवाला दिया गया है कि उस नोटिफिकेशन के मुताबिक ये जो समातें हैं ये होंगी अडयाला जेल में। और 6 दिसंबर को अब केस की समात होगी। 4 दिसंबर को ये समात हुई थी, उसका तहरीरी ऑर्डर जो है वो मेरे सामने है, वो मैंने आपको पढ़कर सुनाया है। तो इस केस में 2-3 जो चीज़ें हैं, टेक्निकलिटीज़ हैं, उस पे बात कर लेते हैं कि वो टेक्निकलिटीज़ शायद जो है वो इस केस को उस स्पीड के साथ आगे ना बढ़ने दें। अच्छा, नॉन बेलेबल वारंट। अब इसमें 7 मुल्ज़मान हैं। केस तब आगे बढ़ना है 7 के 7 की हाज़िरी मुकम्मल हो जाए, या जो हाज़िर नहीं है उनके हवाले से कानूनी कार्रवाई हो जाए। कानूनी कार्रवाई ये है कि इमरान खान तो जेल में होंगे, वो पेश कर दिया जाएगा उनको। बुशरा बीबी ज़मानत पर हैं, वो पेश हो जाएंगी 2। अब बाकी 5 जो लोग हैं, शहजाद अकबर, जुल्फ़ी बुखारी, मलक रियाज और अली रियाज मलिक और जो बैरिस्टर हैं,
تو 5 لوگ مفرور ہیں اس کیس میں، ان کے نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوئے ہیں۔ اب نان بیلیبل وارنٹ پہ جب کل جو ہے وہ رپورٹ اگر پیش ہوتی ہے کہ ان کے نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوئے ہیں تو ان کو کہیں سے گرفتار نہیں کیا گیا، تو پھر ان کو اشتہاری ڈکلیئر کرنے کی باقاعدہ کاروائی شروع ہوگی، اور وہ کاروائی جو ہے وہ پھر جو پراپرٹیز اٹیچ ہوتی ہیں، ایک پروسیس ہے پورا نا، اس پہ اشتہار لگتا ہے، پراپرٹیز اٹیچ ہوتی ہیں، اس کے بعد عدالت باقاعدہ طور پر ان کو اشتہاری ڈکلیئر کرتی ہے۔ جب وہ اشتہاری ڈکلیئر ہو جاتے ہیں تو پھر باقی جو ملزمان رہ جاتے ہیں جو عدالت کے سامنے موجود ہوتے ہیں، ان کے خلاف جو کاروائی آگے بڑھتی ہے۔ تو یہ جو اشتہاری ڈکلیئر کرنے والی جو کاروائی ہے، یہ بہت جلد آپ یہ کہیں کہ اس کو یہ کنکلوڈ ہو جائے گی یا آگے بڑھ جائے گی، مطلب ٹائم لگے گا اس میں کچھ ایک۔ تو دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں جو نوٹیفیکیشن جیل سماعت کا ہوا ہے اس کے حوالے سے بھی ابھی پی ٹی آئی کی لائر سوچ رہے ہیں کہ وہ اس میں کیا کریں گے، اس کو چیلنج کریں گے یا کسی فورم پہ لے کر جائیں گے۔ پھر میڈیا ایکسیس، پبلک ایکسیس، اوپن ٹرائل، یہ وہ چیزیں، بہت ساری کوسچنز ابھی اس کیس میں بھی ابھی اٹھنے ہیں، کیونکہ اگر سائفر کیس اوپن ٹرائل، جیل ان کیمرہ ٹرائل نہیں ہے، اوپن ٹرائل ہے، تو وہاں ایکسیس جو ہے وہ پبلک کی ہے اور میڈیا کی بھی ہے۔ تو اس میں جو بنیادی پوائنٹ وہ یہی ہے کہ اب پبلک میڈیا کو ایکسیس دیں گے جج بشیر صاحب۔ اس کے علاوہ یہ کیس جو ہے وہ 5 ملزمان جو ہے اس میں جو مفرور ہیں ان کے ابسکانڈر ڈکلیئر کرنے کی جو کاروائی ہے، اشتہاری ڈکلیئر کرنے کی، وہ مکمل ہونے کے بعد آگے بڑھے گا۔ پھر اس میں عمران خان نے ضمانت کی درخواست دائر ہوئی ہے، ان کی ضمانت بھی بظاہر مجھے ایسے لگتا ہے کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی، اور جو بشرا بی بی ہیں ان کی ضمانت بھی اس کیس میں کنفرم ہو جائے گی۔ مجھے بظاہر ایسے لگتا ہے کہ ان دونوں کے جو عمران خان، بشرا بی بی کی ضمانتیں جو ہے وہ ہو جائیں گی اس کیس میں، کیونکہ اس میں 58 وٹنسز ہیں، تو 58 گواہ ہیں۔ تو گواہ جو ہے وہ ایک بڑا طویل پروسیس ہوتا ہے، گواہ کو ان کا ان چیف ہوتا ہے، ان کا سٹیٹمنٹ ہوتا ہے، پھر اس پہ جرا ہوتی ہے، تو ایک بڑا ایک طویل پروسیس ہوتا ہے۔ اس پروسیس کو مطلب پورا کرنے میں، پروسیس مکمل کرنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے، تو جس کیس میں زیادہ ٹائم لگ رہا ہو وہاں ضمانت ملنا جو ہے وہ اس کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں، اس لیے میں کہہ رہا ہوں ضمانت ہو جائے گی۔ تو یہ کیس جو ہے وہ اب 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی اب اپنے ٹریک پہ آ چکا ہے، ریفرنس دائر ہو چکا ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں 8 فروری سے پہلے اس کیس کا فیصلہ ہو سکتا ہے، تو میرا جواب ہوگا نہیں۔ اس کی وجہ 58 گواہ ہے، 58 گواہ ایک بڑا طویل پروسیس ہے۔ سائفر کیس کے ٹرائل جو ہے وہ آگے میں بھی عدالت جو ہے وہ جس طرح کہہ رہی ہے 4 ہفتے میں ہم نے کرنا ہے، ہو سکتا ہے وہ بڑھا لیں، اگر پی ٹی آئی کے وکلا جو ہے وہ کسی عدالتی فورم سے اس کے خلاف کوئی ایسی نہ لے کے آیا آرڈر، تو عدالت کیونکہ اس میں 12 تاریخ پڑی ہے، پھر 14، پھر 16، پھر 18، پھر 20، اب 3 دن کے بعد کی تاریخ پڑے گی سائفر کیس میں۔ اب 7 دن کی تاریخ اس لیے پڑی تھی سائفر میں کیونکہ جب نقلیں تقسیم کرتے ہیں تو 7 دن کا ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے آپ کو کہ 7 دن کے بعد فرد جرم عائد ہوگی۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے وکلا اور عمران خان کے وکلا اس کو کیسے آگے چلاتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔